अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। मेहरबानी करके मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दूसरी दरख्वास्त ये है कि मैंने कल रात को एक वीडियो जो है अपलोड की थी। मेरी दरख्वास्त है कि उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि उस वीडियो के थंबनेल पे मैंने लिखा था गवाहियाँ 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 और कितनी गवाहियाँ, और ये भी अर्ज़ किया था कि अगले एक हफ्ते तक आपको मज़ीद गवाहियाँ मिलती रहेंगी। और आज ये बात इस एतबार से सच साबित हुई कि आज एक बहुत बड़ी नाकाबिल तरदीद एक ऐसी गवाही हमारे सामने आ गई है। जिस तरह कहा जाता है ना कि हक आता है और बातिल मिट जाता है, बिल्कुल उसी तरह ये गवाही जो है वो इस मौजूदा रिग्ड इलेक्शन, ये धांधली ज़दा इलेक्शन के ताबूत में आखिरी कील साबित हुई है। रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने रावलपिंडी डिवीज़न की कौमी असम्बली की 13 नशिस्तों पर धांधली के हवाले से इतराफ़ जुर्म करते हुए कहा कि वो कौम से माफ़ी के तलबगार हैं। उन्होंने इस मुल्क की पीठ में खंजर घोंपा है और वो चाहते हैं कि कौम उन्हें माफ़ तो कर दे, लेकिन इसकी सज़ा दी जाए। वो चाहते हैं कि उन्हें सज़ाए मौत दे दी जाए। ये बड़ी धमाका खेज़ खबर है। इसकी तफसील ये है कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा ने इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने इस बात का इकरार किया कि रावलपिंडी डिवीज़न की 13 कौमी असम्बली की नशिस्तों पर बड़े पैमाने पर धांधलियाँ की गई हैं। उन्होंने कहा कि वो अपने मातहत अमले से भी माफ़ी चाहते हैं, वो रिटर्निंग अफसरान से भी माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि जब उन्होंने उन्हें धांधली का हुक्म दिया तो वो रो रहे थे और वो ये धांधली नहीं करना चाहते थे, तो उन्होंने उनसे भी माफ़ी मांगी है। उन्होंने कहा कि वो तो आज सुबह फजर की नमाज के बाद ख़ुदकशी करना चाहते थे, लेकिन फिर ये सोचा कि ख़ुदकशी करने के बजाय मैं पाकिस्तान के अवाम को ये बताऊं कि उनके साथ कितना बड़ा जुल्म किया गया है और मैं अपनी सज़ा भुगतने के लिए तैयार हूं। उन्होंने तफसील बताते हुए कहा कि हमने ऐसे आज़ाद उम्मीदवारों को हरवाया जिनकी लीड 70 हज़ार थी, लेकिन हमने ठप्पे लगवा के, मोहरे लगवा के उन सब की शिकस्त का ऐलान कर दिया। उन्होंने एक और बात भी बहुत ज़बरदस्त कही। ये एक ऐसा खौफनाक इल्ज़ाम है कि जिसकी तहकीकात भी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान राजा सिकंदर सुल्तान जो हैं वो, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा जो हैं, उन पर भी इल्ज़ाम लगाया कि वो भी इस खेल में शामिल हैं। ये बहुत संगीन इल्ज़ामात हैं। ज़ाहिर है कि जब इनकी तहकीकात होगी तो हक़ाइक़ जो है वो सामने आ जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि बेज़ाब्तगियों का जो लफ्ज़ है वो बहुत छोटा सा है। उन्होंने कहा कि ये बेज़ाब्तगियाँ नहीं हैं, ये धांधली है बहुत बड़ी पाकिस्तान के अवाम के वोट के साथ। उन्होंने कहा कि दूसरे इलेक्शन की भी ज़रूरत नहीं है, फॉर्म 45 जो है उसको आप कलेक्ट कर लें तो आपको नताइज का बखूबी इल्म हो जाएगा। अच्छा देखिए, एक बात जो उन्होंने सबसे खौफनाक कही है और मुख्तलिफ ज़राए से पीटीआई के मुख्तलिफ उम्मीदवार जो हैं वो, देखिए एक बात मैं आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि जो हमारे इमरान साहब के मुखालफिन हैं वो बार बार ये कहते हैं, और हमारे मुल्क की कुछ अहम शख्सियात ने भी सोशल मीडिया को शैतान कह दिया, लेकिन हकीकत यह है कि इंतखाबी धांधलियों के हवाले से सोशल मीडिया पर जो कुछ भी आया वो 100% दुरुस्त साबित हुआ। इलेक्शन कमिश्नर साहब ने ये खौफनाक इंकशाफ किया कि हमारा अमला अभी भी कई जगहों पर मोहरे लगा रहे हैं, और सोशल मीडिया पे ऐसी कई वीडियो अपलोड की गई थी जिनमें रात की तारीकी में नामालूम अफराद रिटर्निंग अफसरान के दफ्तरों में दाखिल हो रहे थे और वहाँ कुछ न कुछ सिलसिला चल रहा था।
یہ سوشل میڈیا کی بہت ساری ویڈیوز پہ ڈالا گیا لیکن اس کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی، لیکن وہ ساری ویڈیوز جو ہیں سچ ثابت ہوئی، کیونکہ جو غلطی کی گئی تھی دھاندلی میں کہ فارم 45 کے بجائے 47 کو بیس کر دیا، لیکن وہ یہ بھول گئے تھے کہ جب بعد میں فارم 45 کی اسکروٹنی ہوگی اور تمام ووٹ کاؤنٹ کیے جائیں گے تو فارم 47 اور فارم 45 میں تضاد آ جائے گا۔ اس تضاد کو دور کرنے کے لیے یہ کیا گیا کہ اس پورے ایک ہفتے کے دوران میں جو ہے وہ تھیلے کھولے گئے الیکشن کمیشن کے، اور ان میں نئے ووٹوں پہ ٹھپے لگا کے انہیں پورا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، جو بقول کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کے آج بھی یہ کوششیں جو ہیں وہ جاری ہیں۔ تو صورت یہ ہے کہ اب اس الیکشن کی کوئی کریڈیبلٹی باقی نہیں رہی ہے، حتیٰ کہ مسلم لیگ نون کے سابق پرائم منسٹر جو تھے شاہد خاقان عباسی صاحب، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب گوگل بھی پریشان ہو گیا کہ یہ کیسے نتائج ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فارم 45 ہار گیا اور فارم 47 جو ہے وہ جیت گیا۔ حالانکہ میں آپ کو آپ کی یاد دہانی کے لیے پھر بتا دوں کہ اصل نتیجہ جو ہے وہ فارم 45 کا ہی ہوتا ہے۔ فارم 47 تو بعد میں ایک کمپائلیشن ہے اس نتیجے کی جو فارم 45 کے ذریعے ریٹرننگ افسر کے پاس پہنچتا ہے۔ تو جو لیگل اہمیت ہے، جو لیگل حقیقت ہے، جو ووٹ کی کاؤنٹنگ ہے، وہ فارم 45 ہے۔ تو آج الیکشن کمشنر صاحب نے یہ کہا کہ انہیں مجبور کیا گیا۔ اب یہ علیحدہ بات ہے کہ الیکشن کمشنر صاحب کمیشن اسلام آباد کو چاہیے کہ وہ ان لوگوں کے نام بتائیں، ان لوگوں کو ایکسپوز کریں کہ وہ جو ہیں کون لوگ تھے جنہوں نے ان پر دباؤ ڈال کر انہیں اس کام پر مجبور کیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ الزامات ضرور لگائیں انہوں نے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اس کا فوری طور پہ نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ اب ان کی ذات پہ بھی الزام لگ گیا ہے۔ آنے والی پیر کو یعنی پرسوں جو ہے، آج سیٹرڈے کا دن ہے، پرسوں جو ہے وہ سپریم کورٹ میں الیکشن سے متعلق کیس کی سماعت ہونی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر چیف جسٹس آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ کمشنر راولپنڈی کو جو ہے اپنی عدالت میں طلب کریں اور ان کا بیان ریکارڈ کریں، ان سے پوچھیں ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے انہیں مجبور کیا تھا اس دھاندلی کے کرنے پہ۔ اور یہ سماعت جو ہے میری درخواست ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اس مقدمے کی سماعت اوپن ہونی چاہیے، ٹیلی ویژن پہ دکھائی جانی چاہیے، تاکہ عوام کے سامنے حقائق آ سکیں کہ وہ کون لوگ ہیں، وہ چہرے سامنے بے نقاب ہونے چاہیے کہ جو اس دھاندلی کے ذمہ دار ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو جو ہے بہت مختصر سی ہے، صرف یہ بتانا تھا کہ میں نے کل بھی جیسے عرض کیا تھا کہ گواہیاں آتی رہیں گی، یہ گواہی آ گئی ہے۔ اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ استعفے کے بعد مزید استعفے بھی آ سکتے ہیں۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔